नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कुछ अरसे से मसीह हज़रात फेसबुक पर एक शिया जाकिर की वीडियो को शेयर करके शादियाने बजा रहे हैं कि देखें आपके जो बड़े हैं या जो अहले इल्म हैं उनके मुताबिक वो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या फरमाते हैं और उनके अल्फाज क्या हैं। मैं इंतहाई दुख से यह बात कह रहा हूं कि इस्लाम को जितना नुकसान इस जैसे मलऊन जाकिरीन और इस जैसे लोगों ने पहुंचाया है, इतना नुकसान यहूदियों और ईसाइयों ने भी नहीं पहुंचाया, क्योंकि ये ऐसे खटमल हैं जो इस्लाम की चादर में तो घुसे हुए हैं लेकिन नजर नहीं आते। सबसे पहले आए देखते हैं कि ये शिया जाकिर आखिर कहता क्या है, फिर इस वीडियो में हम ये कोशिश करेंगे कि ना सिर्फ इस शिया जाकिर की बातों का जवाब दिया जाए बल्कि उन मसीह हजरात को भी जवाब दिया जाए जो इस वीडियो को बुनियाद बनाकर उछल रहे हैं, बगले बजा रहे हैं और फतह के शादियाने बजा रहे हैं। तो आए पहले ये वीडियो ही सुनते हैं कि ये शिया जाकिर आखिर बोल क्या रहा है। कैमरे के सामने कह रहा हूं, अब बहस मजहबों की नहीं, अब मुकाबला दीन का दीन से है। थोड़ा लेवल बुलंद करें। ईसाइयत पावर में, अगर ईसाइयों ने कह दिया मुसलमानों दलील से बात करो, तुम्हारा दीन अफजल कैसे है, मुसलमानों कहां जाओगे? अगर ईसाइयों ने कह दिया कि हमारा नबी 3 दिन का नबी था, तुम्हारा बना 40 साल के बाद, अफजल कौन है? अगर ईसाइयों ने अगली बात कर दी कि हमारा ईसा आज भी चौथे आसमां पे जिंदा है, और तुम मुसलमान अपने नबी के बारे में क्या करते हो? लड़ते हो आपस में कि या रसूल अल्लाह ना कहो, या मोहम्मद ना कहो, या नबी ना कहो, क्योंकि जो मर जाते हैं उन्हें या नहीं कहा जाता। अगर ईसाइयों ने पूछ लिया वो ईसा को जिंदा मानते हो, मोहम्मद को मुर्दा मानते हो, फिर जिंदा की जिंदगी में मुर्दे का कलमा जायज ही नहीं। जिंदा की जिंदगी में, जिंदा की जिंदगी में, जिंदा की जिंदगी में मुर्दे का कलमा हो ही नहीं सकता। मुसलमानों, तेरे पास 2 ही रास्ते हैं, या ईसा का कलमा पढ़ के ईसाई बन जाओ, या मोहम्मद को हाजिर नाजिर मान के हमारी मजलिसों में आ जाओ। क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने। जी, जैसा कि आपने सुना कि ये हजरत क्या फरमा रहे हैं, ये फरमा रहे हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नबूवत का ऐलान अपनी पैदाइश के 3 दिन बाद ही कर दिया था, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर आखिर ज़मां हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान 40 साल की उम्र में किया। तो अगर कोई मसीह ये पूछे कि बताओ कि जिसने 40 साल की उम्र में ऐलान किया वो अफजल है या जिसने तीसरे दिन ऐलान किया वो अफजल है, तो क्या जवाब दोगे मुसलमानों? पहली तो बात है कि मैं इन जाकिर का बहुत शुक्रिया अदा करता हूं कि इन्होंने ये बात क्लियर कर दी, ये कहकर कि ये मुसलमानों से सवाल पूछा जाएगा, इसका मतलब है कि ये खुद को मुसलमान नहीं समझते। तो मैं इनका इस बात पे तो शुक्रगुजार हूं। फिर इन्होंने कहा
کہ جی بتائیں کہ افضل کون ہے، تو میرے قابل قدر دوست، آپ نے شاید قرآن مجید فرقان حمید کو نہیں پڑھا۔ قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 81 میں لکھا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب تمام عالم ارواح کی روحوں کو اکٹھا کیا تو اس میں سے انبیاء جتنے بھی تھے اور رسول جتنے بھی تھے ان سب کو اللہ نے اکٹھا کیا اور ان سے ایک پختہ عہد لیا کہ اے نبیو، اگر میں تمہیں نبوت عطا کروں اور تمہیں کتاب عطا کروں اور پھر ایک وہ نبی آ جائے، تمہارے پاس وہ نبی آئے جو تمہاری کتاب کی اور تمہاری تعلیم کی تصدیق کرتا ہے، تو تم پر فرض ہے کہ تم اس پر ایمان لے آنا، اپنی دعوت چھوڑ کر اس کی دعوت کو مان لینا۔ اب میرے نبی کی نبوت کا اعلان تو اللہ سبحانہ و تعالی اس وقت کر رہا ہے جب اللہ سبحانہ و تعالی نے صرف روح کو تخلیق کیا تھا، جب ابھی آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا بھی نہیں تھا، اس وقت اعلان کر رہا ہے۔ تو شیعہ ذاکر صاحب، کون افضل ہوا، جس کا اعلان خود رب العزت اللہ سبحانہ و تعالی پیغمبروں کے سامنے کر رہا ہے، یا وہ ہے جو پیدائش کے تیسرے دن بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اجازت سے بول پڑا؟ پھر عیسائیوں کے لیے اگر آپ کو جواب چاہیے تو وہ میں دے دیتا ہوں۔ اگر کسی عیسائی کو یہ تکلیف ہے تو میں عیسائیوں سے یہ سوال پوچھتا ہوں، میں مسیحیوں سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ یرمیہ کی کتاب کے باب 1 کی آیت نمبر 5 میں یہ بات لکھی ہے کہ اللہ نے یرمیہ نبی سے کہا کہ اس سے بیشتر کہ میں تجھے تیرے ماں کے پیٹ میں خلق کرتا میں تجھے جانتا تھا، اور میں نے تجھے ماں کے پیٹ میں ہی تمام قوموں کے لیے نبی بنا کر بھیجا ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ وہ افضل ہے جو ماں کے پیٹ میں ہی نبی ہے، یا وہ افضل ہے جس نے تیسرے دن آگے اعلان کیا ہے؟ جو جواب مسیح مجھے دیں گے وہی جواب میری طرف سے ان کے لیے ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی مسیح یہ بات پوچھ لے کہ بتاؤ عیسیٰ علیہ السلام کہاں ہیں، اور تم کہو چوتھے آسمان پر، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا مانتے ہو کہ وہ فوت ہو چکے ہیں، اور عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو کہ وہ زندہ ہیں، تو زندہ کے موجودگی میں تو دوسرے کا کلمہ ہی نہیں پڑھا جا سکتا۔ یہ دلیل آپ نے کہاں سے لی؟ یہ کلیہ کہاں سے نکالا آپ نے؟ اور مسیحوں نے یہ کلیہ کہاں سے لیا جو یہ سن کر خوش ہو رہے ہیں؟ اگر یہی بات ہے تو بائبل کو اٹھائیں، 2 ملوک کے باب 2 کو پڑھے ہیں، اس میں لکھا ہے کہ الیاس نبی کو اللہ نے زندہ ہی آسمان پر اٹھا لیا تھا۔ تو جب الیاس نبی کے زندہ ہوتے ہوئے انہوں نے مسیح پر ایمان لایا، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیوں نہیں ایمان لایا جا سکتا؟ ان پر جن کا کلمہ پڑھنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت میں ہی وعدہ لے لیا تھا کہ اگر وہ تمہارے ہوتے ہوئے آ جائیں تو تم نے ان کی بیعت کرنی ہے، ان پہ ایمان لانا ہے۔ اگر الیاس کے ہوتے ہوئے مسیحوں نے یسوع کا کلمہ پڑھ لیا تو یسوع کے ہوتے ہوئے ہم محمد کا کلمہ کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ پھر یہ بات کر کے شاید وہ یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ جو چیز اوپر ہوتی ہے وہ افضل ہے، اور جو نیچے ہوتی ہے شاید وہ غیر افضل ہے، یا وہ اس کا درجہ کم ہوتا ہے۔ اور مسیح حضرات بھی یہ دکھا دکھا کر شاید خوش ہو رہے ہیں۔ تو میں ان مسیح حضرات کو جو یہ کلپ دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں اور شیعہ ذاکر کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ صرف ان کی خام خیالی ہے، اور اس کی مثال یوں سمجھیے کہ جو چیز نیچے ہوتی ہے، مثال کے طور پر
तराजू को हम देखते हैं तो तराजू का जो भारी पलड़ा होता है या जो वजनी पलड़ा होता है वो हमेशा नीचे होता है, और जो वजन में हल्का होता है वो हमेशा ऊपर होता है। तो वजनी चीज हमेशा नीचे होती है और हल्की चीज हमेशा ऊपर होती है। इसी तरह फरिश्तों के बारे में यह है कि फरिश्ते आसमान पर होते हैं और अंबिया अलैहिस्सलाम हमेशा जमीन पर होते हैं। तो इससे यह कहीं साबित नहीं होता कि फरिश्ते जो हैं वो अंबिया से अफजल हैं। चले एक और मिसाल आपको दिए देता हूं कि बाज़ औक़ात प्यार और मोहब्बत की वजह से वालिदैन अपने बच्चों को कंधों पर बिठा देते हैं। तो इसका यह मतलब नहीं है कि नीचे बच्चों के नीचे जो वालिदैन मौजूद हैं उनका दर्जा बच्चों से कम हो गया है या वालिदैन से अफजल हैं बच्चे। आखिर में इस दुआ के साथ इजाजत चाहूंगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इस तरह के फितनों से, इस तरह के ईमान के लुटेरों से हमें महफूज रखे और हमारे ईमान को महफूज रखे, और इस तरह के दज्जालों से हमारी हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अर्हमर राहिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।